शेर अब्दुल मोहम्मद साहब, जी टिक्का खान सानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। ठीक है। शेर साहब, आपसे सिर्फ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ कैसा फैसला इत्तेहाद? हमारी मजबूरी है, आप सबको पता है। हमने अपने रिजर्व सीट बचाने हैं। इस पार्टी के साथ इत्तेहाद होता है। पार्टी जो है कोशिश कर रही है कि अपनी रिजर्व सीट बचा लें। क्या बच पाएंगी रिजर्व सीट, क्योंकि वो तो इलेक्शन वाले से पहले जमा करवानी होती है लिस्ट? कानून क्या कहता है? आप तो जज भी रहे हैं। जो पार्टी जिसका कोई पार्लियामेंटेरियन जीत जाता है तो वो एडवांस में लिस्ट जमा करते हैं, एक के दें या दो के दें। तो लिस्ट आगे आया हो तो फिर अगर उनकी सीटें ज़्यादा आ जाती है, जिस तरह केपी में हमारे साथ 2018 में हमने 7 नाम दिए थे, 11 हमारी सीटें बनी तो 4 उन्होंने बाद में की। लिहाजा अब उसी पार्टी की लिस्ट पे हम फहरिस्त जमा करेंगे। नहीं, एक्स्ट्रा की तो हो सकती है, लेकिन आप क्या 94 की ले सकेंगे? अच्छा, दूसरा दूसरी बात ये ना, ये रिजर्व सीटें किसी दूसरी पार्टी को तो जाती नहीं है। ये उसी पार्टी, अगर कोई पार्टी अवेल नहीं कर पाती है तो ये ख़वातीन हैं जो हमारे 52% आबादी में उनके शेयर हैं, तो ये नुमाइंदगी से महरूम होंगी। किसी को फ़ायदा नहीं है और आइन की रिक्वायरमेंट है, लिहाजा सबको इल्म है कि हम इन ज़रूरतों की तहत करें। अच्छा, परवेज़ खट्टक के साथ इत्तेहाद नहीं हुआ, बाकी जमातों से इत्तेहाद नहीं हुआ, उस पर आप क्या कहते हैं? कौन सी जमात? क्योंकि परवेज़ खट्टक के साथ भी इत्तेहाद की बातें चल रही थी ना, और KPK में कौमी वतन पार्टी से भी और बाकी जमात इस्लामी के साथ, तो इनके साथ ज़रूरी है कि इस पार्टी का कम अज़ कम एक पार्लियामेंटेरियन पास हो ताकि रिजर्व लिस्ट पे एक्ट पान हो सके। आइन की आर्टिकल 51 के तहत कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन इलेक्शन एक्ट में इन्होंने ये दफ़ा डाला कि ये लिस्ट में है एडवांस में देनी है। तो अगर लिस्ट में एक भी नाम डाला हो तो बाद में आप 20 भी डाल सकते। हुकूमत किसकी बन रही है? हुकूमत किसकी बन रही है? हुकूमत जिसकी बन रही है कमर कस नहीं होगी। बहुत सारे मसाइल हैं, माशी मसाइल जो हैं वो मुँह खोले बैठे हैं। महंगाई का एक इंतहाई खौफनाक तूफ़ान जो है आने वाला है, और ये केयर टेकर जाने से पहले महंगाई का तोहफा खुद ही देंगे ताकि जो भी हुकूमत आए वो ये काम इनसे करा करना है। आपके घर रेड हुआ है, आपने कहा है कि IG इस्लामाबाद को 10 दिन के लिए जेल में भेज दिया जाए तो ये सारा मामला ठीक हो जाएगा, तो क्या कहेंगे? रेड के हवाले से क्या चीज़ें हैं? रेड हुआ है, दरवाजे तोड़े, मुलाजिम मेरा ले गए, अभी तक वापस नहीं आया है। लैपटॉप ले गए, मेरे मुलाजिमीन को मारा, घर के चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया। ये इंसानियत है, ये इंसान है जो ऐसे काम कर रहे हैं। यानी कौन सा अखलाकी? इनके अपने घर में कोई माएँ बहनें बच्चे नहीं हैं, इस तरह तो हैवान भी नहीं करते हैं। अच्छा सर, अब फन की इंतहा है जिन्होंने भी ये काम किया है। सर, खान साहब की रिहाई के हवाले से इलेक्शन भी इक़दामात हो रहे हैं सर? इक़दामात नहीं होते हैं, अदालत की फाइट वो हमने अपील जाएगी। अच्छा, इलेक्शन हो चुके हैं। सवाल करना है, अभी भी जख्म के निशान है, आपकी नाक पर है, आपके आईब्रो के पास हैं, और आपके पाँव पर भी जख्मी जो आप उसके निशानात सोशल मीडिया पर वायरल थे। अच्छा, अभी आपकी तबीयत कैसी है, और उस वक़्त मेन वाक़या पेश क्या आया जिसकी वजह से आपको ये इंतहाई कदम उठाना पड़ा? रात के 1:30 बजे मेरे मुलाजिमीन भागते हुए मेरे कमरे में आए कि जी 4 गाड़ियाँ हैं, नकाबपोश है, सारे सब नकाबपोश थे, और उनकी तरबियत से वो ट्रेन लोग मालूम होते थे, और ये एक किस्म की अगवा की कोशिश थी। सारा दिन मैं इधर फिरता हूँ, किसी ने गिरफ्तार करना है तो दिन की रोशनी में करें, रात इसलिए ये आते हैं कि ये अगवा करना चाहते थे। और जो कैमरे लगे हुए थे वो घर में जो कैमरे लगे हुए उनका कोई कनेक्शन नहीं था, वो DVR ढूंढ रहे थे। तो लिहाजा अगर इस्लामाबाद जो हमारा कैपिटल है उसमें फॉरेन एम्बेसीज हैं, पूरी दुनिया में ये खबर सुनी, ये जो लोग कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं अपने मुल्क के साथ? अगर आप कानूनी किसी इदारे से वाबस्ता हैं, पुलिस से हैं, तो आपका ये हक़ कहाँ से आ गया कि आप मुसल्लह हो के लोगों के घरों के दरवाजे तोड़े? आज तो यानी साहब ने भी ये कहा कि खुद दफाई के थे, आइंदा कोई भी डाटा पोस्ट आएगा हम उसको डाकू समझेंगे। अच्छा मनोज साहब, ये बता दीजिए, बन जाती है क्या कि आप और कानून बनना पसंद करेंगे या आसान सा इलाज है ना,
یہ کیا کر رہے ہیں؟ بس ایک دفعہ گولی مار دیں، ختم کر دیں. مروت صاحب ابھی جو انسانیت تو نہیں ہے. دفعہ 144 کی جو FIR ہوئی ہے اس کا کیا اسٹیٹس ہے؟ دفعہ 144 کی خلاف ورزی کی جو FIR ہوئی ہے اس کا کیا اسٹیٹس ہے؟ اس پہ میں نے بیل کرا لی ہے اور یہ بیل آرڈر میرے جیب میں ہے. خان صاحب ادھر بھی سوال لے لیں تھوڑا سا. پاکستان تحریک انصاف دکھا بھی دے دوں تاکہ کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہ. وکیل ہوں، قانون پہ تو عمل درآمد ضرور کرتا ہوں. یہ پرچے کریں، ایک کیا ہے، دفعے 6 ڈالے ہیں. یہ IG اسلام آباد ایک جرائم پیشہ شخص ہے اور اس نے ذرا ایک بات تو مکمل ہونے دو. جرائم پیشہ شخص ہے، اس نے بہت ساری PTI کے لوگوں کو اٹھوایا، اعلی کار بنا. ہو میرے گھر پہ چاپا جو ہے، پولیس کا کام ہے کہ اپنے شہریوں کو تحفظ دیں. یہ جو انہوں نے کام کیا ہے، اس حوالے سے میں نے IG اسلام آباد SSP CTD اور SSP آپریشن ان پہ میں نے دعوے داری کی ہے. میں نے آج ہائی کورٹ میں یہ پورا بیان دیا ہے. سیکٹری انٹیریئر کو جو ہے انکوائری افسر کورٹ نے مقرر کیا ہے، رپورٹ طلب کی ہے. میں نے تحریری بیان سیکٹری انٹیریئر کو بھی دے دیا. اچھا مروت صاحب آپ کہہ رہے ہیں IG آپ لوگ ان سے انتقام لیں گے یا پھر کیا کریں گے سر؟ دیکھیں یہ سارے چور ہیں، شکلیں تو چھپائے پھرتے ہیں، ڈاکو بھی ڈاٹے باندھ کے آتے ہیں. پتہ نہیں یہ ہوں گے کچھ لوگ سمجھتے ہوں گے کہ ہمیں بھی کسی نے فرائض دیے ہیں، لیکن اللہ کرے کہ ان کے اپنے بچے بھی یہ دن دیکھیں کہ رات کو بچے سوئے ہوتے ہیں، آپ گھس جاتے ہیں. اچھا مروت صاحب یہ بتا دیجئے کہ آپ نے کہا IG اسلام آباد جرائم پیشہ شخص ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بارہا آرڈر نکالے، الیکشن کمیشن نے بار بار نوٹیفکیشن نکالے انہیں تبدیل کیا جائے. وہ تو بہت پاورفل شخص ہے. جب تک IG اسلام آباد کو جیل نہیں بھیجا جاتا ہے، یہ جرائم ہے نا. اغوا کیا ہے، اس کی جو سزا ہے وہ سزائے موت ہے. آپ حکومت میں آ کر بھیجیں گے جیل؟ نہیں، لیکن جتنے کیسز ہوں گے یا جو بھی گریونسز ہوں گی لوگوں کی، اب انہوں نے ڈاکی بھی ڈالے ہیں، اغوا برائے تاوان بھی کیا ہے. یہ تو نہیں ہے کہ ابھی یہ سرپرستی ان کو حاصل ہے. وقت آئے گا قانون کے مطابق. آپ نے کہا کہ آپ کو اغوا کرنے کی کوشش کی گئی ہے، تو کیا آپ کو اغوا کر کے آپ کی وفاداریاں تبدیل کرانا کا معاملہ اس طرح کوئی ہے؟ کہ میں نے تو کہا ہوا ہے کہ اغوا کرو تو بس پتہ ہی صاف کرو. ہمیں اس ملک میں اس طریقے سے نہیں رہنا ہے. یہ کوئی زندگی ہے. کہ وزیر اعظم کینڈیڈیٹ آپ کا ہوگا، نمبر گیم پوری ہے، کتنے کانفیڈنٹ؟ ہم کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں تقریباً لگ بھگ 17 حلقے نون کے اسٹے ہو گئے ہیں اور ہم اب عدالتوں میں بھی ہم جا رہے ہیں کمیشن کے علاوہ. حکومت سازی سے قبل اگر نون کے 50 حلقے بھی اسٹے ہو جاتے ہیں تو یہ حکومت نہیں بنا سکتے. سر آج لاہور سے جو بیلٹ پیپر پکڑے گئے ہیں اس حوالے سے آپ کیا کہیں؟ یہ سارا ٹبر چور ہے اور یہ نواز شریف نے مانسیرا میں جو الیکشن آ رہا ہے اس کی اس نے عذرداری دائر کی الیکشن کمیشن میں کہ ریکاؤنٹ کر لیں. تو ریکاؤنٹ سے پہلے یہ اب جیلی ووٹ چپوا کے بکسوں میں ڈلوا کے اپنی کاؤنٹ پوری کرنا چاہتا ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بھائیوں کی کوئی آپس کی لڑائی ہے اتنی بڑی مخبری، وہ بھی نواز شریف کا بیلٹ پیپر پکڑا جانا، کہ ان کے اپنے اندر کا ہی کچھ اور مخبر ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں دکھا رہا ہے. اس شخص کو جو قیدی 804 کے نام سے جانا جاتا ہے اس کو جیل میں رکھا، ساری پابندیاں ہم پہ لاگو کی، لیکن 8 فروری کو قوم نے کیا دکھایا؟ 2/3 سے زیادہ اکثریت تھی. پورا نظام جو تھا اس بندی، اس قیدی کے اگینسٹ فیل ہو گیا. پھر اللہ کا کرشمہ دیکھیں کہ ضمیر جاگتا ہے کمشنر راولپنڈی کا، اور وہ جو ہے جو بیان دیتا ہے وہ ان کے منہ پہ ایک کاری ضرب ہے. پھر آپ یہ دیکھیں کہ یہ پرنٹنگ پریس میں یہ چپواتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں. انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ رپورٹ کرتا ہے، آپ سوشل میڈیا رپورٹ کرتے ہیں. پیر پگارا بیان دیتا ہے، اچکزئی صاحب بیان دیتے ہیں، رئیسانی دیتا ہے، اور کتنے لوگوں نے بیان دیے کہ PTI کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے. یہ سب کسی انسان کے بس میں نہیں ہے. یہ اللہ کی طرف سے ایک ہدایت ہے کہ دیکھیں سب کے ضمیر جاگے ہیں اور پھر بھی ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے. 17 سیٹیں جیتی ہیں نون نے اور 6 سیٹیں جیتی ہیں پیپل پارٹی نے.
23 सीटों के साथ ये 264 के ऐवान में हुकूमत साजी करने चले गए। पाकिस्तानियों में अगर थोड़ा सा भी शऊर है तो याद रखना चाहिए कि ये लोग इक़्तिदार की भूखे हैं, मुसल्लत होंगे, पैसे चोरी करेंगे और फिर ये डील करके भागेंगे। यही इनका मकसद है। हाँ, हम अगर इक़्तिदार में आना चाहते तो पीपल पार्टी के ज़रिए हम डील कर सकते थे। हमें इक़्तिदार बिल्कुल नहीं चाहिए, हमें हमारा हक चाहिए। अच्छा, आप पहली दफ़ा पार्लियामेंट में जा रहे हैं, पहली दफ़ा एंट्री हो रही है कौमी असम्बली में, आप